बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं व्यूअर्स? आप लोग सब खैरियत से हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप अल्लाह सुब्हाना ताला के फ़ज़ल और उसकी रहमत से खैर आफ़ियत से होंगे। आज एक नई वीडियो के साथ मैं हूं आपके सामने वसीम अहमद। आज की हमारी जो वीडियो है वो मुख्तसर वीडियो है, जिस एक बहुत ही अहम टॉपिक पे एक मुख्तसर गुफ्तगू करेंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखेंगे और इसके जो फ़वाइद और इसकी जो बरक़ात हैं, और स्पेशली मैं ये कहूँगा कि ये जो गोल्डन अपॉर्चुनिटीज़ है हमारी लाइफ में, ये ज़रूर हमें अवेल करनी चाहिए। इसकी जो बरक़ात हैं, इसकी जो रहमतें हैं वो ज़रूर हासिल करनी चाहिए। तो ये जो ज़िलहज्जा का मंथ शुरू होने वाला है, ये इस्लामी कैलेंडर के हिसाब से ये आखिरी महीना है जिसे कि ज़िलहज्जा का नाम दिया गया है। और इस महीने में एक बहुत ही अहम रुकन जो कि इस्लाम का एक बहुत मज़बूत पिलर है, जिसे कि रुकने ज़ुल्हज्जा कहा जाता है, ये अदा किया जाता है। और ये अल्लाह सुब्हाना ताला का बहुत ही महबूब मंथ है, जो कि जिसे जैसा कि हमारे इल्म में है कि इस्लामी कैलेंडर में 4 महीने ऐसे हैं जिसे हुर्मत वाले महीने कहा जाता है। तो वन ऑफ़ देम ये जो ज़ुल्हज्जा है, ये भी एक हुर्मत वाले महीनों में से एक महीना है। और इस महीने की बहुत फजीलत है, इस महीने की बहुत जो है वो बरक़ात हैं। तो अगर हमारी ज़िंदगी में ये हमें मौका मिलता है और हमारी ज़िंदगी में ये मंथ आता है, तो हमें इसकी जो बरक़ात हैं, जो इसकी फजीलत है, वो हमें ज़रूर हासिल करनी चाहिए। इस महीने के जो फ़र्स्ट 10 डेज़ हैं, जिसे कि आशरा ज़िलहज्जा भी कहा जाता है। आशरा का मतलब होता है 10 डेज़, 10, और ज़िलहज्जा यानी कि ज़िलहज्जा के जो 10 डेज़ हैं, जो फ़र्स्ट 10 डेज़ हैं, उसकी फ़जीलत के मुतल्लिक़ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, जो कि बुखारी शरीफ की है, जिसका नंबर है 969। उस हदीस का मफ़हूम तर्जुमा कुछ इस तरह है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये जो ज़िलहज्जा के पहले 10 दिन हैं, इसमें जो अमाल किए जाते हैं, जो अमल किए जाते हैं, वो सबसे अफजल अमाल होते हैं बाकी दिनों की निस्बत। तो अस्हाबे किराम ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूल अल्लाह, क्या ये जो अमल हम इस 10 दिनों में करते हैं, वो जो है जहाद फ़ी सबीलिल्लाह से भी ज़्यादा अफजल होंगे? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको जवाब दिया, हाँ, उससे भी ज़्यादा होंगे, लेकिन वो मुजाहिद, वो जिहाद करने वाला जो कि अपनी माल और दौलत सारा कुछ अल्लाह की राह में कुर्बान करके वापस आता है, तो उससे ज़्यादा अफजल नहीं होगा। तो ये देखें हमारे लिए एक कितना बड़ा एक अल्लाह सुब्हाना ताला का तोहफ़ा है कि अल्लाह सुब्हाना ताला हमें ज़िंदगी में ये फिर मौका दे रहे हैं कि आप ये जो 10 डेज़ हैं, इनमें जो भी नेक अमल करेंगे, उसकी जो फजीलत होगी वो बाकी तमाम दिनों से अफजल होगी। इसको हम इस तरह समझ सकते हैं कि अगर आप एक बाकी दिनों में एक कोई सदका करते हैं, कोई खैरात करते हैं, कोई नेकी करते हैं, तो एज़ यूजुअल जैसे कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने हमारे लिए एक पैरामीटर बनाया हुआ है कि आपने ये काम करना है तो आपको 10 नेकियां मिलेंगी, ये काम करेंगे तो आपको 100 नेकियां मिलेगी। लेकिन इस 10 अयाम में जो कि अल्लाह के महबूब अयाम हैं, ये महबूब अयाम क्यों है कि इसमें अगर हम देखें तो अल्लाह सुब्हाना ताला के जो महबूब काम है वो होते हैं। यानी कि इसमें हम सदका खैरात भी करते हैं, इसमें कुर्बानी का जो दिन है वो भी आता है। फिर ज़ुल्हज्जा में ये जो हज का रुकन है, ये अल्लाह सुब्हाना ताला का बहुत महबूब अमल है, ये भी जो कि हम मुसलमान जो है ये एक बदनी इबादत भी अदा करते हैं। और ये मखसूस अयाम है और अल्लाह सुब्हाना ताला की बहुत इसमें हम्द व सना पेश की जाती है, इसमें सदका खैरात किया जाता है। एक और हदीस के मुताबिक जो कि सुनन अबू दाऊद की है, जिसका नंबर है 2437, उसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ज़ौजा जो है वो ये बयान करती हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी ज़िलहज्जा के अयाम शुरू होते तो वो यकम ज़िलहज्जा से लेके 9 ज़िलहज्जा तक रोज़े रखते। यानी फिर आप योम आशूरा का, मुहर्रम का रोज़ा रखते, और मंथ के जो 3 दिन हैं जिसे कि अयाम बैज़ कहा जाता है। ये अयाम बेस क्या होते हैं? बेस का मतलब होता है वाइट, लाइट, यानी कि जो रोशनी होती है उसको हम बेस भी कह सकते हैं।
اگر آپ نے کبھی مڈل ایسٹ کا وزٹ کیا ہو یا اسپیشلی آپ حج عمرہ پہ گئے ہوں تو آپ وہاں پہ اگر دیکھیں تو موسٹلی جو مارکیٹس ہیں وہاں پہ بھی آپ کو یہ لفظ کامن ملے گا. اسپیشلی وہ لوگ انڈے کو بھی بیض کہتے ہیں. انڈا بھی ایک سفید چیز ہوتی ہے. پھر ابیض ان کی جو ڈریسنگ ہوتی ہے وہ بھی اس کو ابیض کہتے ہیں, وائٹ کلر کو. تو اس کی جو معنی ہے اس عربک لفظ کے بیض کے مطلب ہے کہ روشنی, چمکدار اور وائٹ. تو یہ جو مہینے جو قمری مہینہ ہوتا ہے اس میں بھی یہ جو 3 days ہوتے ہیں 13, 14, 15, تو اس میں بھی جو مون لائٹ ہے وہ بہت روشنی دیتی ہے, وہ بہت اس کی لائٹ ہوتی ہے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ وہ بھی ان 3 دنوں کے روزے رکھتے تھے. پھر وہ زوجہ یہ بھی بیان کرتی ہیں کہ آپ ایک تو وہ 1 ذی الحجہ سے 9 ذی الحجہ تک کے 9 روزے رکھتے تھے. پھر آپ فرماتی ہیں کہ آپ یوم عاشوراء یعنی محرم جو 10 محرم کا دن ہوتا ہے اس دن بھی روزہ رکھتے تھے. پھر آپ جو ہے یہ ایام بیض جو 3 دن ہوتے ہیں منتھ کے اس میں بھی روزے رکھتے تھے. پھر آپ یہ فرماتی ہیں کہ آپ جو ہے ہر جمعرات کو اور ہر جو ہے منڈے کو یعنی کہ سوموار کو اور جمعرات کو بھی روزہ رکھتے تھے. تو یہ حدیث کے مطابق ہمیں یہ شواہد ملتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان 10 ایام میں روزوں کا بھی اہتمام کرتے تھے. تو یہ ایک روزہ بھی ایک بدنی عبادت بھی ہے, اللہ کے محبوب عبادت ہے. تو یہ ان افضل ایام میں افضل عمل کرنے سے ہمیں بہت سی برکات اور بہت سی فوائد حاصل ہوں گے. یقیناً یہ جو نیک اعمال ہیں یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے کیے جاتے ہیں. تو ہمیں ان اسپیشلی یہ جو افضل دن ہیں ان میں یہ زیادہ نیک اعمال کرنے چاہیے. ہمیں جو ہے اپنے جو فرائض ہیں وہ باقاعدگی سے ادا کرنے چاہیے. ہمیں جو ہے اپنے جو سوشل ایکٹیویٹیز ہیں ان پہ غور و فکر کرنا چاہیے, کیا ہم ان کو پراپر اسلامک وے سے گزار رہے ہیں کہ نہیں, کیونکہ یہ ہمارے لیے ایک اپرچونٹی ہے. یہ 10 دنوں میں اگر ہم عمل کریں گے تو ایک ہماری ایسی جو ہے وہ انویسٹمنٹ ہو رہی ہے کہ جو ہماری جو آنے والی زندگی ہے اس میں اس کے فوائد ملیں گے. تو ہمیں آج سے ہی اس پہ غور و فکر کرنا چاہیے کہ کیا ہم یہ عمل کر رہے ہیں کہ نہیں. اور اسپیشلی یہ جو 10 دن ہوتے ہیں اس میں ہمیں زیادہ سے زیادہ نیکیاں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے عمل کرنے چاہیے. اس منتھ کی اور بھی بہت سے فضائل ہیں. ابھی ویڈیو جو ہے وہ لمبی ہو جائے گی تو ہم اس کو کور کریں گے انشاءاللہ نیکسٹ کپل آف ویڈیوز میں کہ یوم جو عرفہ ہے اس کی کیا اہمیت ہے. پھر اس میں قربانی اور حج کا دن آتا ہے, اس کی ہمارے لیے کیا جو احکامات ہیں اور ہمیں کن چیزوں پہ عمل کرتے ہوئے ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہمارے پاس یہ جو ذی الحجہ کا منتھ ہے, یہ جو ذی الحجہ کے 10 ایام ہیں, اس کو ہم اس کے فوائد کیسے حاصل کریں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم مزید جو ہے اس ذی الحجہ کی فضیلت کے متعلق جو ہے وہ بات کریں گے. تو آپ دعاؤں میں سب کو یاد رکھیں, آج سے ہی نیک عمل کرنا شروع کر دیں. ان 10 ایام میں آپ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ اجر و ثواب والے نیک اعمال کریں تاکہ ان کی فضیلت اور برکات آپ ضرور حاصل کر سکیں. آپ روزے بھی رکھ سکتے ہیں, یہ نفلی عبادت ہے, لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نبی خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی لائف میں یہ پریکٹیکل کیا. تو ہمیں بھی وہی کام کرنے ہیں جو کہ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیے, کیونکہ اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول. اگر ہم اللہ کے سبحانہ تعالیٰ کے نبی کی اطاعت کریں گے تو ہی اللہ کی اطاعت ہوگی. تو ہمیں ان چیزوں پہ عمل کرتے ہوئے اپنی یہ جو روٹین ہے اس میں یہ چیزیں شامل کرنی چاہیے اور اس کے فائدے حاصل کرنے چاہیے. تو انشاءاللہ ان نیکسٹ ویڈیو we will discuss some other benefits and some other فضائل of this ذی الحجہ. ہم اس ذی الحجہ کے مہینے کے جو اور برکات اور فضائل ہیں وہ ہم انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں کور کریں گے. تب تک آپ اپنا خیال رکھیں اور دعاؤں میں سب کو یاد رکھیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ذکر اذکار ضرور کرتے رہیں. اپنے فرائض, اپنی نمازیں, اس کا اہتمام کریں. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.